बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अमानुल्लाह नासर और इस वक्त आप K2 टेलीविज़न की खूबसूरत स्क्रीन पर प्रोग्राम देख रहे जान जान बलूचिस्तान। इस प्रोग्राम के हवाले से मैं आपको एक बार फिर बताता चलूँ कि इस प्रोग्राम की स्क्रीन पर मैं तकरीबन बलूचिस्तान के गांव-गांव को दिखा चुका हूं और आज एक बहुत खूबसूरत इलाका है हमारा गुलिस्तान। गुलिस्तान जिस तरह कि अपने नाम से आप लोग को मालूम है कि गुलिस्तान का मतलब क्या है कि फूल ही फूल और खूबसूरत खूबसूरत इलाका है ये। तो यहाँ के हवाले से मैंने आपको पहले भी बता दिया था कि आपको फूल तो बहुत कम नज़र आएंगे, लेकिन इस इलाके में जो लोग हैं वो खूबसूरत फूलों की तरह बहुत खूबसूरत लोग हैं, बहुत मेहमान नवाज लोग हैं। और इस इलाके का जो सबसे बड़ा मीर मोतबर है, इस वक्त मैं उनके घर में, उनके मेहमान खाने में इस वक्त मौजूद हूँ और ये है जनाब अहमद ख़ान अचकज़ई साहब जो मेरे साथ बैठे हुए। इनके साथ आप पहले भी मिलते रहे K2 टेलीविज़न पे भी और खैबर न्यूज़ पे भी और AVT खैबर पे भी। ये कभी आपको दुबई में नज़र आएंगे और आज खुशकिस्मती है कि हमें मिले हैं ये गुलिस्तान में अपने घर में। ये जो पीछे आप लोगों को एक मंजर नज़र आ रहा है, ये इनका मेहमान खाना है और इस वक्त मैं इनके साथ गुलिस्तान के हवाले से तो बाद में बात करूंगा, लेकिन इन्होंने जो कुछ काम यहाँ पे शुरू किए ये मैं अपने तमाम जो इलाकों के मोतबरीन हैं, जो हमारे मलकान साहिबान हैं, जो हमारे सरदारान साहिबान हैं, जो हमारे नवाबान साहिबान हैं, वो अगर एक दफ़ा गुलिस्तान का विज़िट करेंगे और हमारे जो अचकज़ई साहब है, जो खान साहब है, इन्होंने जो इधर काम शुरू किए एजुकेशन के हवाले से, इन्होंने यहाँ पे पार्क का काम शुरू किया है, कॉलेज का काम शुरू किया है, मसाजिद बनाए हैं बहुत खूबसूरत खूबसूरत। तो मेरे ख्याल में अगर सारे लोग इस तरह अपने इलाके में काम शुरू करेंगे तो हमारी जो कुछ ऐसे इलाके हैं जिसे हम ये कहते हैं कि इसमें बहुत सारी चीज़ों की कमियां हैं, वो दूर हो सकती है। तो इस वक्त अहमद ख़ान अचकज़ई साहब जो है वो मेरे साथ मौजूद है। मैं पहले तो उनका बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने हमें वक्त दिया, क्योंकि मैं आज से 7 या 8 साल पहले जब यहाँ आया था तो जो मैंने स्कूल्स देखे थे, अब उन स्कूल्स को आपने कुछ और स्कूल्स बना दिए, एक मॉडल बना दिए जो पूरे इलाके में, मैं तो ये कहता हूँ कि जो दूसरे इलाके के जो लोग हैं उनको भी इस तरह स्कूल स्टेब्लिश करना चाहिए अपने पसमानदा इलाकों में। तो ये ख्याल आपको इसलिए आया कि आप दुबई में रहे, आपने दुनिया को देखा, आप दुनिया के बहुत ममालिक में, एक दिन आपका नाशना साहब के साथ कोई वीडियो भी वायरल हुआ था, गालिबन इंग्लैंड में या जर्मनी में। तो ये आपने उन चीज़ों को देखा या आपको अपने लोगों के साथ हमदर्दी है इसलिए ये चीज़ आपने शुरू की? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखना, आपने अगर तरक्की का मेयार नापना हो तो उसके रिहाइश पजीर लोगों को, उसके मकानात को, उनके बैठने के जगह को, कि वो किस तरह रहते हैं, रहन सहन कैसा है और माशरे में वो कितने माशरे को कबूलियत पाते हैं। तो मेरा अपने लोगों के साथ हमेशा यही रिश्ता रहा है कि मैं इनको तरगीब देता हूँ अच्छाई की तरफ। ये तालीम का सिलसिला हमारा कोई तकरीबन 30 साल से चला आ रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि हमारे इलाके पे एक उफ्ताद आप पड़ी जिसकी वजह से हमारे लोग या बाहर के लोग हमारी तरफ आने से कतराते थे, जो भी कसूरवार हो। लेकिन हमारे इलाके को ऐसे मुतारिफ़ कराया गया कि ये इलाका बदअमनी का शिकार है और शिकार रहेगा। जबकि हमारा रहन सहन आप देख ले, हमारे गांव आप देख ले, हमारे मकानात आप देख ले, हमारे लोग आप देख ले कि हर आदमी हमारा माशरे के बराबर एक हिस्सेदार शहरी है, जो कि वही लाज़िमात जानता है जो एक असरी शहरों, असरी मुल्कों में हो। आप इससे अंदाज़ा लगा ले कि ये गांव जो है ये मजमुआ है उन लोगों का कि जो कराची में रहते हैं, जो इस्लामाबाद में रहते हैं, जो लाहौर में रहते हैं। तकरीबन हमारे 30,000 से 40,000 लोग इस गांव के, इस इलाके के बड़े बड़े शहरों में रहते हैं। हत्ता दुबई में, अमेरिका तक पहुंच चुके हैं, यूरोप में हैं।
تو یہ ایک تمدن یافتہ ایک علاقہ ہے، ایک شہر ہے. ہم تو اپنے بچوں کو اسکالرشپ دینے کے لیے باہر بھیجتے تھے. اپنے بچوں کو یہاں پہ ایسی درسگاہیں ہم مہیا کریں کہ وہ صاف ستھرا ماحول اور اچھی ایجوکیشن جو ان کو یورپ، امریکہ یا اسلام آباد، لاہور، کراچی میں ملتا ہو. تو وہ چیز شاید آپ نے خود دیکھا ہو، جو اپنے ویورز کو آپ دکھا سکیں گے، اور جس پہ ہم فخر کرتے ہیں کہ ہمارے بچے کسی سے پیچھے نہیں ہے. اب انہی درسگاہوں میں ہمارے کوئی 600-700 بچے پڑھ رہے ہیں صاف ستھرے ماحول میں، اور ہم ان کو یہی چیزیں دے سکتے ہیں. اور اب ایک بچہ اگر پڑھ لے تو اس کا خاندان 500 سال تک اسی سویلائزیشن اور اسی بچے کی بدولت وہ پورا نسل در نسل ایک معاشرے کا ایک ضروری انگ ہوا. تو ہم نے یہی کوشش روا رکھی ہے کہ ہم اپنے لوگوں کو تعلیم دیں، اور تعلیم سے کئی ساری ہماری الجھنیں ختم ہو سکتی ہے. کئی ساری ہمیں برائیوں کا تدارک انہی بچوں سے، انہی تعلیم یافتہ لوگوں سے ہمیں راہ حق مل سکتا ہے. اچھا خان صاحب، ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایجوکیشن پہلے بھی مطلب یہاں پہ میں نے آس پاس کی جو ہے نا کچھ انگریز کے زمانے سے بہت اچھے اسکولز بن گئے تھے، لیکن بعد میں یہ جو رنجشیں ہوتی ہے مختلف قبائل کے درمیان میں، یہ جو انہی رنجشوں کی وجہ سے وہ جو گلستان ہمارا ایک خوبصورت، جو میں ہر پروگرام میں ناظرین کو یہ بتاتا رہتا ہوں کہ یہاں پہ ایک میلہ ہوتا تھا، دور دور سے لوگ آتے تھے، اس میں ہر قبیلے کے لوگ ہوتے تھے. پھر وہ کشتی ہوتی تھی جسے ہم گیش کہتے ہیں، یہاں پہ اتن ہوتے تھے. کوئی مطلب ایسے خطرات اب بھی منڈلا رہے ان علاقوں پہ مختلف سیاسی حوالوں سے بھی، ہمسائے جو ہمارے آس پاس ان کے حوالے سے بھی، ان کو ختم کیے بغیر ہماری زراعت کو بھی خطرات لاحق ہو سکتے ہیں، اسی طرح ہماری معیشت کو بھی خطرات لاحق ہو سکتے ہیں، اور یہ جو تعلیمی ادارے ہم بنا رہے ان کو بھی خطرات ہے. تو آپ مطلب مختلف قبائل کو نزدیک لانے کے لیے، ان کے بارے میں یہ فرق ختم کرنے کے لیے کہ ہم اس زئی سے یا آپ اس خیل سے اس کو ختم کرنے کے لیے ضروری اقدامات نہیں اٹھانے چاہیے آپ کو؟ پورے بلوچستان میں 4 اسکول بنے تھے، جس میں گلستان کا اسکول تھا. متاسفانہ وہ اسکول بند کروایا گیا. سب سے پہلے ہم آتے ہیں کہ تعلیم انسان کو دیتا کیا ہے. تعلیم آپ کو سوال کرنے کا جرأت دیتا ہے کہ آپ سوال کر سکتے ہیں. آپ نے سنا ہوگا کہ سردار تعلیم نہیں کرواتے، نواب تعلیم نہیں کرواتے، لیکن اگر آپ ڈیپ جائیں، دیکھیں، سب سے بڑا مورد الزام ہمارا سیاسی پارٹی ٹھہرایا جاتا ہے کہ سیاسی پارٹی جو ہے وہ تعلیم کے حق میں نہیں ہے کہ بچے تعلیم حاصل کر سکے. اس کی وجہ ہمارا آج کا سیاستدان سوال سے خائف ہے. نیوٹرلی اگر آپ نے تعلیم حاصل کی ہے اپنے بل بوتے پہ، کیونکہ اسٹوڈنٹ ہمارا تعلیمی اداروں میں بلیک میل ہو جاتا ہے، ان کو ہاسٹل نہیں ملتا جب تک آپ سیاسی پارٹی کے ساتھ ہاتھ نہیں جوڑیں گے. ان کو تعلیم کے وظیفے میں اور وسائل جو ہے ان کو ہر قدم پہ، اور مجبور لوگ ہوتے ہیں، لاچار لوگ ہوتے ہیں، ماں باپ اتنی کفالت نہیں کر سکتے. تو وہ آدمی یا وہ لڑکا جو تعلیم کے لیے جاتا ہے وہ سیاستدان کا علاقار بن جاتا ہے. یہاں پہ جو ہم ابھی بچوں کو ترغیب دے رہے ہیں، ہم بچوں کو یہی کہتے ہیں کہ آپ آزاد ہیں، آپ سوال کر سکتے ہیں، آپ مجھ پہ سوال کر سکتے ہیں، آپ کسی پہ بھی سوال کر سکتے ہیں، اور اپنے آپ کو وہ جواب آپ کو ملنا چاہیے جو آپ کے سیٹسفیکشن کے لیے ہو. اور آج کل کے معروضی حالات کو دیکھتے ہوئے مجھے خود یہ محسوس ہو رہا ہے کہ ہم ایک اور تباہی کی طرف جا رہے ہیں. وہ تباہی یا ہمسایوں کی طرف سے
یا ہمارے اعمال کی طرف سے کی وجہ سے، یا ہمارے وہ عناصر جن کا ویسٹڈ انٹرسٹ ہے، جو گیم ہمارے ساتھ ہمارے ملک کے ساتھ کھیل رہے ہیں، اس کا مجھے بخوبی علم ہے اور مجھے آگاہی ہے، اور وہی چیز میں وقتاً فوقتاً اپنے قوم، اپنے جوار اور علاقائی لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، ان کے ساتھ بیٹھتا ہوں، ہم لوگ صلاح مشورہ کرتے ہیں، اور میں آپ کے توسط سے پھر ان کو درخواست کرتا ہوں کہ اگر ہم ایک نہیں ہوں گے تو ہمیں اس تباہی سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ خان صاحب، ایک گلستان میرا بہت فیوریٹ ہے، میں اسے بہت محبت کرتا ہوں، بچپن سے ہم یہاں پہ آتے تھے، خوبصورت بازار، خوبصورت لوگ، پھر میرے ماموں بھی یہاں پہ رہتے ہیں، تو ظاہر ہے میں اس سے پیار کروں گا، محبت کروں گا، لیکن کچھ لوگ یہاں کی جو ہے منشیات کے حوالے سے بات کرتے ہیں کہ یہاں پہ اڈے ہے، اور کچھ ایک دفعہ جب میں پہلے بھی آپ کے کہنے پہ آیا تھا، آپ نے وہ کچھ لوگوں کو دیکھا ہوگا کہ یہاں پہ ایک اڈا تھا، تو یہ منشیات بھی تو ایک لعنت ہے نا ایک علاقے کے لیے۔ ایک نمبر دو یہ ہے کہ جس طرح آپ کا ماشاءاللہ دبئی میں اور پوری دنیا میں آپ کا ایک بزنس ہے، تو ہمارے یہ جو سرمایہ دار لوگ ہیں جن کے پاس ایسا سرمایہ ہے، وہ اگر یہاں پہ علاقوں میں کوئی انڈسٹریز وغیرہ کوئی اس طرح لگا دے، وہ حکومت کی طرف ہم نے دیکھنا بھی نہیں چاہیے، کیونکہ ہماری حکومت نہیں کرے گی یہ کام۔ تو آپ کے خیال میں ایسا ممکن ہے کہ مطلب ہم یہاں پہ روزگار بھی پیدا کریں اور یہ جو لعنت ہے منشیات کا اس کو ختم کریں؟ منشیات کا لعنت جو ہے، یہ کوئی ذی ہوش آدمی اس کو فیور نہیں کرتا، یہ تباہی ہے، یہ قتل عام ہے لوگوں کا، اور وہ قتل ہے جو اذیت بھرا ہوا قتل ہے، موت ہے۔ اس بچے سے یا اس خاندان سے آپ پوچھ لے کہ جن کا بچہ اس آفت میں مبتلا ہے، تو یہ میں، ہمارا قوم، ہم سب اس کا عمل جو ہو رہا ہے اس کے مخالف ہے۔ تو اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم اس میں کامیاب ہو۔ تو اس کے ساتھ ساتھ ہم نے باقی چیزوں میں جو ان کو یا علاقے کے لوگوں کو سمجھایا ہے یا کہا ہے، اب میں خود انڈسٹریلسٹ ہوں، میری وہاں پہ انڈسٹریز تھی یا ہے، تو اس انڈسٹریز کا میں بہت ہی اچھے طریقے سے اس کا یہاں پہ ڈسپلے بھی کر سکتا ہوں، ان کو سمجھا بھی سکتا ہوں۔ ہم نے سپیک کے تحت حکومت سے بات کی تھی کہ آپ ہمیں یہاں پہ ایک ایسا سینٹر بنا کے دے کہ جو بزنس سینٹر ہو، اور سپیک کا یہ گزر ہے، یہ گزرگاہ ہے، تو ہمیں یہ چانس دے کہ ہم اپنے لوگوں کو انڈسٹریز میں لگائے اور ان کو ملازمتیں دلائے۔ اور جہاں تک لوگوں کے روزگار کا تعلق ہے، میں نے آپ کو عرض کیا کہ ہمارے گاؤں کے، ہمارے علاقے کے کوئی 30,000 کے قریب لوگ کراچی، لاہور، پنڈی میں، اسلام آباد میں، وہاں پہ روزگار میں آلریڈی ہے۔ کوئی جوتوں کا کام کرتے ہیں، کوئی کباڑ کا کام کرتا ہے، کوئی ہوٹلیئر ہے۔ گلستان جو ہے ایک 50-60 ہزار کی آبادی کا یا 70,000 کی آبادی کا ایک شہر ہے۔ اب آس پاس ہمارے قرب و جوار میں، ہمارے آس پاس ہمارے اور قوموں کے لوگ بھی رہ رہے ہیں۔ یہ مجموعہ ہے کاکڑ، سید، ترین، اچکزئی، سلیمان خیل، تو یہ ایک قبیلے کا ایک علاقہ نہیں ہے، یہ قبائل کا ایک گلدستہ ہے۔ گلدستہ ہے، اجتماع ہے، لوگ رہ رہے ہیں۔ آئے ہمارے ساتھ مل کے، اگر آپ الزام دے رہے ہیں کسی کو، کسی قبیلے کو، کسی علاقے کو، آئے ہمارے ساتھ ملے، دیکھے ہمارے علاقے میں، دیکھے کہ جو روشن پہلو ہے ہمیں اس کو اجاگر کرنا چاہیے، ہمیں جو اچھائی ہے وہ دکھانی چاہیے، اس کی بجائے کہ ایک برائی کو لائم لائٹ میں لے رہے اور اچھائی جو ہے آپ اس کو اگنور کر رہے۔ آپ آئے ہماری تعلیم دیکھ لے، آپ آئے ہمارے لوگوں کو وہ مصیبتیں ان کی دیکھ لے کہ جو ان پہ گزری ہے، وہ دیکھ لے کہ یہ کہاں کہاں در بدر
ان کے بچے روزگار کما رہے ہیں اور اپنے ماں باپ کو کھلا رہے ہیں. اور یہ محنت جو یہ لوگ کر رہے ہیں اب اس کو آگے لے آئے, اور وہ جو محنتی لوگ ہیں اس کو آپ شاباش دیں. یہ نہیں کہ آپ ہر آدمی کو دے کے اور آپ یہ سمجھے کہ یہ منشیات کا دھندا کرتا ہے, یہ چوری چکاری کرتا ہے, یہ بدامنی پھیلاتا ہے. یعنی آپ اس سے اندازہ لگا لیں, میں اسلام آباد میں بھی میرا گھر ہے, میں وہاں بھی جاتا ہوں, وہاں بھی چڑھتا ہوں. یعنی ہر ہفتے 10 آدمی اسلام آباد میں مر رہے ہیں, قتل ہو رہے ہیں چوری چکاری کے کیس میں. چوری چکاری کے اور کیس بہت میں. سارے اسٹوڈنٹس ہیں, میں ان کو خود جانتا ہوں, وہ یہ کرسٹل وغیرہ اور یہ منشیات استعمال کرتے ہیں. یہ لعنت جو ہے یہ یورپ, امریکہ, یہ خلیجی ممالک, ہمارے پاکستان میں جتنے شہر ہیں اس میں یہ لعنت تو ہر جگہ عام ہے. تو اس لعنت کا ہم طرفداری نہیں کرتے, اور ہم امید رکھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ سارے اقوام مل کے, حکومت مل کے, سیاسی لوگ مل کے الزام کی بجائے نشاندہی کرے اور اس کو ختم کرے. اور یہ ظاہر ہے یہ جو اتنا بڑا کام ہے جو اتنے صدیوں سے چل رہے یا اتنے سالوں سے چل رہے, اور اس کی وجہ یہی ہے, بے روزگاری ہے, لوگ بے روزگار ہے جو اس روزگار کی طرف جا رہے. اس کا حل یہی ہے کہ ایک تو تعلیمی ادارے ہوں, لوگوں کو آپ سمجھ دے, آپ لوگوں کو آپ شعور دے. دوسرا یہ کہ ہم روزگار کے مواقع پیدا کریں, یہاں پہ امن پیدا کریں تاکہ ہمارا زراعت ٹھیک ہو, ہمارا تجارت ٹھیک ہو, ہمارا معیشت ٹھیک ہو. تب بھی یہ اس کا ایک وجوہ ہے. اور ناظرین یہاں پہ ہم لیں گے ایک بریک, اور بریک کے بعد جو ہے خان صاحب نے ایک ماڈل بنایا, ایک خوبصورت گھر بنایا. اور یہ گھر اس لیے نہیں بنایا کہ انہوں نے یہاں پہ رہنا ہے, یہ تو چند عرصے کے لیے ادھر آتے ہیں. اور ان کے گھر ماشاءاللہ کراچی میں بھی ہے, اسلام آباد میں بھی ہے, دبئی میں بھی ہے. انہوں نے کہا کہ یہ گھر میں نے اس لیے بنایا ہے تاکہ لوگوں کو زندگی جو سیولائزڈ دنیا ہے وہ کس طرح رہتے ہیں, ان کے کس طرح باتھ رومز ہے, ان کا رہنے سہنے کا طریقہ کار کیا ہے. اور خاص کر کے وہ لوگ جن کے پاس بہت زیادہ سرمایہ ہے لیکن ان کو خرچ کرنا نہیں آتا ہے, وہ ان لوگوں کے لیے میں نے یہ ماڈل بنایا تاکہ وہ بھی اس طرح رہے. ہماری یہ جو گاؤں ہے, گلستان ہے, اسی طرح چمن ہے, اسی طرح عبداللہ خان ہے, اسی طرح بیچ میں چھوٹے چھوٹے گاؤں ہیں, یہ بھی اسی طرح خوبصورت بن جائے جس طرح ہمارے شہر ہے. یہاں کے لوگ بھی اس طرح آسانیوں کے ساتھ رہے جس طرح ہم شہر میں سہولیات سے استفادہ کرتے ہیں. تو ہم لیں گے بریک, اور بریک کے بعد ہم وہاں پہ ملیں گے اس خوبصورت ماڈل گھر میں. اچھا خان صاحب, آپ سے یہ پوچھنا تھا کہ یہ جو ہمارے سرمایہ دار لوگ ہیں, جو خان صاحبان ہیں, جو ملک صاحبان ہیں, ان کو جب کچھ پیسے وغیرہ مل جاتے ہیں, یہ شفٹ ہو جاتے ہیں اسلام آباد یا پھر ملک سے باہر چلے جاتے ہیں, اور پھر یہ جو گاؤں ہے اس کو بھول جاتے ہیں. مجھے یہ بات سمجھ نہیں آئی کہ آپ نے اپنے گاؤں میں اتنا انویسٹمنٹ کیا اور اتنا زبردست گھر بنایا, یہ کیوں؟ یہ گھر ایک ماڈل ہاؤس ہے, اور لوگوں کو ہم بتا رہے ہیں کہ گھر بنائے کیسے جاتے ہیں اور گھر میں ہوتے کیا چیزیں ہیں. اب جیسے ہمارے مکانات بنتے ہیں تو مجھے ایک واقعہ یاد آیا کہ آج سے 30 سال پہلے اجمل خٹک صاحب ہمارے گھر تشریف لائے تھے. تو مجھ سے چائے یا لوازمات کے بعد پوچھا کہ گھر میں بیٹھک میں یا جو آپ کا سٹنگ ایریا ہے اس میں باتھ روم ہے؟ تو میں نے کہا الحمدللہ باتھ روم ہے. تو بڑا خوش ہوا, بولا پہلی دفعہ دیکھا کہ پشتونوں کے ایسے ریموٹ ایریاز میں باتھ روم کا سن رہا ہوں کہ یہ باتھ روم ہے. تو باتھ روم ایک نام ہے, لیکن باتھ روم کو اگر آپ آگے ایکسٹینڈ کریں گے تو ایک سیولائزیشن ہے. وہ آپ نے موہنجو وغیرہ ایگزیکٹلی جیسے وہی موہنجو کا ہمیں وہ بلڈنگ کے ساتھ ساتھ بتایا جاتا ہے. وہ نالی کا ایک تصور 6000 سال پہلے تھا جس میں پانی وہاں سے گزرتا تھا اور گلیاں صاف رہتی تھی. تو یہ ہم اپنے قوم کو یہ دکھانا چاہ رہے ہیں کہ آپ آئیں, یہ گھر دیکھیں, باتھ روم دیکھیں. اور ہمارے علاقے میں کافی سارے لوگوں کے پاس سرمایہ ہے. پھر آپ کے توسط سے یہ ایک پیغام ہوگا ہمارے علاقوں میں جو پشتون بلوچ رہتے ہیں کہ وہ اپنے علاقوں میں ایسے ہی
मकानात बनाए। इस्लामाबाद, लाहौर, क्वेटा की बजाय अपने गांव में अगर हम अपने इलाकों में ऐसे ही सिविलाइज्ड जगह बनाए, पार्क बनाए, स्कूल बनाए, तो हमें बाहर जाने का फिर ज़रूरत नहीं है। अब आप ये पूरे यूरोप में या अमेरिका में काउंटीज़ होती है, तो काउंटीज़ जो है वो पूरे शहर का इन्फ्लक्स जो है बर्दाश्त करती है। तो हम अगर अपने हर इलाके में अपने गांव इलाके को साफ़ सुथरा और आबाद रखें और ऐसी जगह बनाए, तो मेरा अपने लोगों को ये बावर कराना है और ये उनको बताना है कि आप आए, जो आपके पास पैसे है वो अपने तरीके से आप इस्तेमाल करें और ऐसे ही मकानात बनाएं जिसमें आपको सारी ज़रूरतें मैसर हो, बाहर के, इस्लामाबाद के, लाहौर के, यूरोप के, वो मैसर हो और आपका गांव तरक्की भी करे। और नाजरीन, मैं इस सिलसिले में आप लोगों को मोहम्मद अली बॉक्सर का मैं बता दूं, कितने बड़े आदमी थे वो। सेंचुरी के बेहतरीन स्पोर्ट्समैन डिक्लेयर हुए अमेरिका की तरफ से पूरी दुनिया में, और वो भी अपने गांव में रहते थे। और फिर मैं फुटबॉलर, दुनिया के जो बहुत बड़ा फुटबॉलर है रोनाल्डो, ब्राज़ील के, उनके हवाले से मैं आप लोगों को ये बता दूं कि वो भी अपने गांव में ही रहते हैं अब तक। और उनकी वजह से उनके जो गांव है पूरी दुनिया में एक नाम है, क्योंकि दुनिया की जितने टूरिस्ट है वो जब आते हैं तो रोनाल्डो से मिलने उनके गांव जाते हैं। और हमारी यहाँ की बदकिस्मती ये है कि हमारे जो लोगों को पैसे मिल जाते हैं वो अपने गाँव को छोड़ देते हैं, वो इस्लामाबाद चले जाते हैं, या फिर जब ज़्यादा पैसे हो तो इंग्लैंड और लंदन में सेटल हो जाते हैं। और किसी के कहने के मुताबिक वो कहते हैं कि ये जो हमारा मुल्क है ये एक कब्रिस्तान है, क्योंकि यहाँ के जो बड़े लोग हैं, जो सरमाएदार लोग हैं, जो बड़े ऑफिसर हैं, जो बड़े ब्यूरोक्रेट्स हैं, उनको जब पैसे मिलते हैं ये सैर सपाटे के लिए स्विट्ज़रलैंड जाते हैं, जायदाद ख़रीदने के लिए इंग्लैंड जाते हैं, और पैसे जो है ना इन्वेस्ट करने के लिए अमेरिका जाते हैं, बच्चों को पढ़ाने के लिए बैरूनी ममालिक बेचते हैं, और जब मर जाते हैं तो उनकी लाशें यहाँ पे आती है। गाँव तरक्की करेंगे तो शहरों पे रश नहीं पड़ेगा, लोड नहीं पड़ेगा। हाजी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आज आपने हमें बहुत वक्त दिया और हमें बहुत अच्छी बातें बताई, तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो फिर हम आपसे मिलेंगे। आपका और आपके चैनल का बहुत मशकूर हूँ कि आपने इतनी ज़हमत उठाई और यहाँ तक तशरीफ़ लाए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका और आपके मैनेजमेंट का। नाजरीन, प्रोग्राम है जान जान बलूचिस्तान, और बलूचिस्तान का एक बहुत खूबसूरत इलाका है जिसका नाम है गुलिस्तान, और गुलिस्तान में एक बहुत खूबसूरत गर्ल्स स्कूल है, अहमद ख़ान गर्ल्स पब्लिक स्कूल, यहाँ मैं मौजूद हूँ। और बहुत प्यारी सी बच्चियां हैं मेरे सामने इस वक्त, और मुझे खुशी इस बात की है कि आज से तकरीबन कोई 7-8 साल पहले जब मैं यहाँ आया था और इस स्कूल का जो मैंने हालत देखी थी, ये एक गोदाम था और बाहर सारा जो गांव का कूड़ा और कचरा था वो सारा यहाँ पे जमा होता था। लेकिन आजकल इसे सफ़ा किया गया और इसमें और भी कमरे बनाए गए, और जो यहाँ की जो मैडम है शबाना साहिबा, मैं उनका बहुत ज़्यादा मशकूर हूँ कि ये एबटाबाद से आके यहाँ पे हमारी बच्चियों की खिदमत कर रही है। और इस सिलसिले में मैं एक बात आपको बता दूँ कि मैं सलाम पेश करता हूँ डेरा इस्माइल ख़ान, डेरा गाज़ी ख़ान और पंजाब की उन असातिज़ा को जो कि साल हा साल से यहाँ पे आती हैं और हमारी इन बच्चियों की खिदमत कर रही है। एक ज़माना ऐसा था कि हमारे इस सूबे के पास टीचर्स नहीं होते थे क्योंकि लोग एजुकेशन लेते नहीं थे, तो एक ज़माने में तो हिंदू यहाँ पे आते थे अंग्रेज़ के ज़माने में और यहाँ के लोगों को पढ़ाते थे, जिस तरह मैंने खानोज़ी के बारे में आपको बताया था। और फिर उसके बाद पंजाब से अक्सर लोग आते हैं और यहाँ पे जनूबी पंजाब से बहुत ज़्यादा टीचर्स यहाँ पे आते हैं, और पश्तूनख्वा से भी बहुत सारी टीचर्स असातिज़ा जो है फ़ीमेल वो आती हैं और यहाँ पे बच्चियों को पढ़ाती है, और बेचारी अपने घर से बच्चों से दूर यहाँ पे इस गांव गुलिस्तान में आती है। और यहाँ पे ये लोग फिर मेरा ख्याल में कि कोई 3 महीने के लिए ये जाती है फिर छुट्टियों में, और ये 9 महीने ये यहाँ पे गुजारती है। मैं मैडम शबाना को इस सिलसिले में सलूट पेश करता हूँ।
میڈم شبانہ، میں نے اس سلسلے میں ایک ڈرامہ بھی بنایا تھا اور اس میں یہ میں نے دکھایا تھا کہ پنجاب سے تعلق رکھنے والا ایک ٹیچر ہے، وہ یہ آتا ہے اور یہاں پہ یونیورسٹیز اور کالج اور ایجوکیشن کا بہت خدمت وہ کرتے ہیں، ٹھیک ہے. پھر ان کے لیے حالات کبھی ناسازگار بھی ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے. تو میں آپ لوگ کی ہمت کو سلام پیش کرتا ہوں. اور اب میرا پہلا سوال ہی یہی ہے کہ کون سا جذبہ ہے کہ آپ وہاں سے ادھر آ گئی ہے؟ سر میں نے بھی اسی طرح ٹی وی پہ پروگرام وغیرہ دیکھ کے کہ یہاں کی حالات اتنے مطلب وہ ہیں کہ بچیوں کو باہر نہیں نکلنے دے رہے. تو میں نے جو اپنی جو ایجوکیشن کمپلیٹ کی اس کے بعد میرے ہسبینڈ ہیں یہاں پہ میرے ساتھ، اور ان کے تھرو پھر اسکول سے میں سب سے پہلے تو یہ کہ آغا جان کے اس جذبے کو سلوٹ کرتی ہوں کہ انہوں نے ہمیں اس اسکول میں ہائر کیا اور پھر ساتھ ہمیں اتنی ہیلپ ہماری کی. آغا جان مینز احمد خان صاحب، احمد خان اچکزئی. یس سر. اور بس ان بچیوں کا جذبہ دیکھ کے میرے اندر بھی جذبہ جاگا کہ ان کو پڑھنا چاہیے آگے. ان کے پیرنٹس کو دیکھا جائے تو بہت کم ان کا اس میں رول ہوتا ہے، لیکن ان کو گائیڈ کرتے اس نوبت تک آ گئے ہیں کہ وہ اپنی بچیوں کو آگے لے کے آ رہے ہیں. اور سٹارٹنگ میں جب میں اسکول میں آئی تھی آج سے 3 سال پہلے، تو میرے پاس یہاں پہ تقریباً 77 اسٹوڈنٹ بوائز جو ہے ان کے ساتھ، تو گرلس بہت کم تھیں. لیکن اب آہستہ آہستہ ان کے پیرنٹس کو یہ چیز ان میں اجاگر ہو رہی ہے کہ ہماری بچیوں کو پڑھا لکھا ہونا چاہیے، ان کو اسکول جانا چاہیے. اور اب ماشاءاللہ میرے پاس 250 بچیاں ہیں جو یہاں پہ زیر تعلیم ہیں. اور آپ کو میں یہ بھی بتاؤں کہ آپ کی ذمہ داری بلوچستان کے حوالے سے، پھر گرلز کے حوالے سے بہت زیادہ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ 35 سال جو یہاں پہ حالات رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس سے پہلے بھی کوئی خاص لوگ بچیوں کی تعلیم پہ توجہ نہیں دیتے تھے. تو اب اگر لوگ یہ 35 سال کے جو حالات تھے، جو لڑائیاں تھیں، جو یہاں پہ جو بنے ہوئے تھے، اس سے لوگ نکل آئے، تو آپ کی ذمہ داری بہت زیادہ ہے کہ وہ جو 35 سال کی کمی ہے وہ بھی بچیوں کو جلدی جس طرح ٹرین جو ہے نا لیٹ ہو جاتی ہے تو پھر وہ جلدی بھاگتی ہے تاکہ منزل مقصود تک وہ وقت پہ پہنچ جائے. تو اسی طرح ان بچیوں کو بھی پڑھانا آپ کی ذمہ داری یہ کہ دن رات آپ ان کو کام دے، ہوم ورک دے، اور تاکہ یہ وہ جو کمی ہے 35 سال کی وہ بھی پوری کر دے. جی سر بالکل. اس میں بچیاں کچھ ایسی ہیں کہ جو ابھی مطلب 13 ایئرس کی ہیں، 15 کی ہیں. ان کے اندر یہ کہ ہم تعلیم حاصل کریں، گھر سے باہر نکلیں، اور ہمیں ان کے اندر پڑھنے کا جذبہ ہے، لیکن ان کو پرمیشن نہ ملنے کی وجہ سے وہ نہیں آ سکتی تھی. لیکن ابھی یہ کہ ابھی ان کی بیس بنانا، ان کو یہ سارا اس کلاس تک لے کے آنا. کچھ بچیاں ایسی ہیں کہ جنہوں نے 2 3 تک پڑھ کے پھر گھر بیٹھ گئیں پھر ابھی. اور اس میں ہماری مثال 10 کلاس کی بھی ہے کہ جیسے انہوں نے 8 پڑھی اور 8 سے پہلے انہوں نے کوئی کلاس نہیں پڑھی تھی، وہ 8 کی ساری جو تیاری ہے وہ ہم نے یہاں پہ کروا کے ان کو 9th کے ایگزام دلوایا. اب ماشاءاللہ اتنی انٹیلیجنٹ ہو گئی ان کے اندر، یہ جذبہ آ گیا ہے کہ یہ خود اسٹڈی، اپنی سیلف اسٹڈی کر سکتی ہیں وداؤٹ یعنی کہ ان کے ٹیچر کے بھی. یہ اپنا خود تیاری کرتی ہیں پیپرز کی، اور لکھنے کا بھی ان کے اندر جذبہ ہے کہ ہم لوگ کچھ آگے بنیں. اچھا، یہ اس بات پہ آپ نے غور کیے؟ میں جو یہاں پہ آیا ہوں، یہ جو کاکوزئی ہے وہاں کی خواتین زیادہ پڑھی لکھی ہے، حمیدزئی کی بھی خواتین زیادہ پڑھی لکھی ہے، کاکڑ کی کچھ اقوام ہے یہاں پہ، قبیلے ہیں، ان کی بھی خواتین پڑھی لکھی ہے. یہاں کی کیوں خواتین نہیں پڑھ لکھ گئی ہے ان کے مقابلے میں؟ سر یہاں کے پیرنٹس کے مائنڈ میں یہ ہوتا ہے کہ ہماری بچیاں اگر پڑھ لکھ جائیں گی تو ہو میں بھی کہ وہ ان سے آگے یا ان کے سامنے مقابلے میں کھڑی. تو یہ ان کا مائنڈ چینج کرنے کے لیے کچھ ان کو ترتیب دینی پڑتی ہیں کہ آپ کی بچیاں کل کا مستقبل ہیں. اگر آپ کے گھر کی ایک بچی پڑھ لکھ جائے گی، پورا آپ کا معاشرہ جو ہے، کہتے ہیں ایک عورت کے پڑھنے سے پورا معاشرہ پڑھا لکھا ہوتا ہے. تو ان کے اندر یہ چیز جگانی پڑتی ہے، ان کے پیرنٹس کو بتانا پڑتا ہے کہ آپ اپنی بچیوں کو بھیجیں تعلیم کے لیے یا کچھ. لیکن ابھی بھی کچھ پیرنٹس ایسے ہیں کہ وہ اپنی بچیوں کے لیے ولنگ نہیں ہیں کہ ہم لوگ اسکول بھیجیں. لیکن دوسروں کو دیکھ کے یہاں کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ اگر کوئی ایک جو کام جس پہ پڑ جائے تو باقی بھی دیکھا دیکھی وہ اپنے کرتے ہیں. ادروائز ان کے اندر یہ جذبہ نہیں ہے کہ ہم اپنے بچیوں کو اسکول بھیجیں. وہ اصل میں تربرگلوی جو ہے، آپ جانتی ہو نا، دشمنی کی وجہ سے ان کے درمیان اس کی بیٹی جو ہے نا وہ پڑھ رہی ہے تو میری بیٹی کیوں؟ پھر وہ بیٹی کو دیکھتی ہے کہ وہ اسسٹنٹ کمشنر بن گئی ہے، ٹھیک ہے، وہ ڈپٹی کمشنر کمپٹیشن ہے. کمپٹیشن کے طور پہ یہ اپنی پھر بچیوں کو بھیجتے ہیں کہ اگر فلاں کی بچی پڑھ رہی ہے تو میری بچی بھی پڑھی لکھی ہونی چاہیے. اس وجہ سے کرتے کمپٹیشن میں آ کے بچیاں باہر نکلتی ہیں. اور انشاءاللہ آگے بھی میری کوشش ہے کہ ان کو اچھا سے اچھا تعلیم دی جائے. اور مطلب آپ مجھے یہ بتائیں کہ ایک ان پڑھ لڑکی ہے، ٹھیک ہے، اور ایک پڑھی لکھی لڑکی ہے، ان کی شادیاں تو سب کی ہونی ہے، اللہ تعالیٰ سب کی شادیاں کرے، ان کے نصیب اچھے کرے. تو ان کے گھر میں کیا فرق ہوتا ہے؟ مطلب آپ نے تو مشاہدہ کیا ہوگا کہ ایک پڑھی لکھی جو لڑکی ہے اس کے گھر کا اور جو ان پڑھ لڑکی ہے ان کے گھر کا. سر یہاں پہ پڑھی لکھی لڑکی جو ہے اس کو میں نے ایک دن ایک گھر کا راؤنڈ لگا میرا، وہاں پہ
एजुकेटेड भी थी और अनएजुकेटेड भी थी, दोनों मतलब आपस में ये कि अब जो एजुकेटेड होती है वो नहीं बोल सकती अनएजुकेटेड की वजह से, क्योंकि उसकी जो कमांड होती है वो ज़्यादा होती है, उसका माइंड ज़्यादा चल रहा होता है और वो इस तरह से करके अपने बच्चों को आगे नहीं लेके जा सकती है। लेकिन उसकी कोशिश होती है कि मेरे बच्चे स्कूल जाएँ, उसकी मेमोरी इतनी होती है कि वो अपने बच्चों को आगे लेके जाना चाहती है, लेकिन अनएजुकेटेड की वजह से वो बच्चे आगे नहीं जाते हैं। क्योंकि अगर आपके एक अब जैसे अब यहाँ पे एक बच्ची पढ़ी लिखी है, वो उसकी अगर उसकी शादी हो जाती है, वो अपने पूरे फैमिली को, अपनी नंदों को, अपनी देवरानी जेठानी सबको साथ उसके सारे बच्चों को लेके चलेगी। लेकिन अनएजुकेटेड का ये होता है, अगर एक बीच में अनएजुकेटेड है तो वो सबको इस धारे पे लाएगी कि नहीं जी बाहर बच्चियों को निकालना ही नहीं है, आपने आपने बच्चों को भेजना ही नहीं है स्कूल, क्योंकि इससे भेजने से ये हो जाएगा, बच्चियों पे बातें बनती हैं यहाँ पे और इनको बड़ी बच्चियाँ बाहर नहीं निकलनी चाहिए। तो इनके दरमियान जो एजुकेटेड और अनएजुकेटेड दोनों इक्वल आ जाती हैं। और एक और बात मैं बता दूं, जो लोग इनके कानों में या इनके जहन में ये बात डालते हैं, उनके अपने बच्चे या तो लाहौर में पढ़ रही है या इस्लामाबाद में, और अक्सर के इंग्लैंड में भी पढ़ रहे हैं। जी सर, इसी वजह से यहाँ की बच्चियाँ जो पीछे रह जाती हैं कि वो खुद तो अपने बच्चों को अच्छी एजुकेशन दिलवा रहे होते हैं, लेकिन जो बाकी बच्चियाँ उनका नहीं देखते हैं कि उनको भी। लेकिन यहाँ का जो आगाजान के स्कूल का, हमारे जो स्कूल के ओनर हैं, उनका सिस्टम ये है कि उनकी अपनी बच्चियाँ घर की और वो गरीब बच्चों के साथ पढ़ रही हैं। मुझे इस चीज़ से इंतहाई खुशी है कि उनके अपने बच्चे और गरीबों के बच्चे एक साथ तालीम हासिल कर रहे हैं। उनके बच्चों के दरमियान ये है कि इक्वल नहीं है कि मतलब हमारे जो अच्छे तालीम हम दे सकते हैं, लेकिन उसके बावजूद वो भी बाहर भेज सकते हैं बच्चों को, इस्लामाबाद भी भेज सकते हैं, कोयटा भी अच्छे स्कूलों में, लेकिन तमाम उनके जितने भी फैमिली के बच्चे हैं हमारे पास पढ़ रहे हैं। उनके ये इक्वल निज़ाम बनाने का मसला ये है कि वो कहते हैं कि सब पूरा गुलिस्तान हमारा पढ़ा लिखा हो, जिसकी वजह से उन्होंने ये निज़ाम बनाया और मुझे खुशी है इस बात की कि वो मतलब सबको इक्वल देख रहे हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। और अभी आपकी इजाज़त से मैं आपके कुछ स्टूडेंट्स हैं, मैं उनसे बात करना चाहूँगा, ठीक है? आपकी इजाज़त। जी जनाब, इस वक्त हम गुलिस्तान में हैं और गुलिस्तान में मेरे साथ है आसमा साहिबा, और आसमा साहिबा जो है वो है क्लास 10th में। तो मैं इनसे पूछना चाहूँगा कि आगे क्या प्रोग्राम है, क्योंकि हमारे गांव में तो हमारे माँ बाप कहते हैं कि नहीं बस 10th तक हो गया है, बहुत ज़बरदस्त है, हमने आपकी बात मान ली, अब आप घर गृहस्थी के काम सीखे। तो बेटी आपने आगे क्या करना है? मैंने इंशाल्लाह प्रोफेसर बनना है। प्रोफेसर बनना है। तो प्रोफेसर जो है वो मैट्रिक से तो नहीं बनेंगे आप, आगे ज़ाहिर है आप पढ़ूंगी, आगे भी पढ़ूंगी आगे इंशाल्लाह, किस तरह यहीं से पढ़ेंगे पढ़ूंगी, यही से पढ़ूंगी कॉलेज में। अच्छा, आपको जो कॉलेज बन रहे हैं, जी, तो कॉलेज के बाद तो फिर यूनिवर्सिटी भी आपको जाना पड़ेगा फिर यूनिवर्सिटी बाहर पढ़ेंगे। अच्छा, जी, हो सकता है कि तब तक यूनिवर्सिटी भी बन जाए, अल्लाह हो मालिक सकता है, है। अल्लाह मालिक है, इंशाल्लाह ठीक। बनेगी। अच्छा, आप ये डॉक्टर क्यों नहीं बनेंगी, आप प्रोफेसर क्यों बनेंगी बेटा? हर किसी की अपनी चॉइस होती है। अच्छा, जी, आप लड़कियों को ये बताएंगी कि सारे प्रोफेसर भी ना बने, सारे डॉक्टर्स भी ना बने, आप पायलट भी बन सकती है, आप आर्मी भी ज्वाइन कर सकती है। और नादिया बेटी जो है मेरा, वो क्या बनना चाहेंगी? मैं टीचर बनना चाहती हूँ। अच्छा, टीचर बनना चाहती है। तो वो प्रोफेसर है, आप टीचर क्यों बनना चाह रही है? मैं इस गांव के बच्चों को पढ़ाना चाहती हूँ, जहाँ से माशाल्लाह। मैं पढ़ी वहाँ से। अच्छा वहाँ पे बेटा, सबको आप भी बस मैट्रिक के बाद जो है ना टीचिंग शुरू करेगी या आगे भी पढ़ना चाह? आगे मैं कॉलेज पढ़ूंगी ताकि मैं सही से ट्रेन हो जाऊँ अच्छा टीचिंग के लिए। अच्छा, ये जो दूसरी बच्चियां हैं, आप टीचर बन गई, ये प्रोफेसर बन गई, तो आप दूसरी जो यहाँ पे बच्चियां हैं उनका क्या सजेशन आप दोगी कि वो क्या बन जाए? सबकी अपनी चॉइस होती है, अब किसी को प्रोफेसर बनना है, किसी को डॉक्टर बनना है, किसी को टीचर बनना है। तो ठीक है, तो अब मैं और भी बच्चियों को यहाँ बुलाना चाहता हूँ कि वो क्या बनना चाह रही है। ठीक है बेटा, थैंक यू, आप लोग तशरीफ रखें। जी बेटा, आपका नाम? आतिया। अच्छा, अतिया साहिबा, आप क्या बनना चाह रही है? इंजीनियर। इंजीनियर। ये जो खवातीन है, जो बच्चियां हैं, ये तो सब डॉक्टर बनना चाहती है, आप ये इंजीनियर क्यों बन रही है? बस मुझे पसंद है इंजीनियरिंग। नहीं, मैंने जो गुलिस्तान के हालात देखे हैं उससे मद्देनज़र रखते हुए वाकई आपको इंजीनियर बनना चाहिए, क्योंकि गुलिस्तान में बहुत सारी चीज़ों की कमियां हैं अभी तक। ठीक है, तो इंशाल्लाह जब आप इंजीनियर बनेंगी वो तमाम चीज़ें आप बनवा देंगे। ठीक जी है। जी। और बेटा, आपके घर में जब आप अपनी वालदा को देखती है, ठीक है, हमारी अक्सर की जो वालदाएं हैं वो ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं हैं, तो आपको अफसोस होता है कि काश पहले ये स्कूल वगैरह बन जाते, पहले ये कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ बन जाती यहाँ पे, ताकि हमारे वालदेन भी जो है, हमारी वालदा साहिबा जो है वो भी पढ़ लिख जाती। जी, मुझे अफसोस होती थी। होता है ना? जी।
अच्छा बेटा, आपका नाम? रिजवाना। बेटा आप क्या बनना चाह रही हो? डॉक्टर। डॉक्टर बनना चाह रही है। और डॉक्टर बन के ये जो हमारी दूसरी जो डॉक्टरनियाँ हैं या डॉक्टर साहिबान हैं जो यहाँ गुलिस्तान से पढ़ लिख गए और आजकल इस्लामाबाद में बैठे हुए और मोटे मोटे फीस ले के मरीज़ों को देख रहे, तो आप भी फिर बाहर जाओगी या यहाँ पे अपने गुलिस्तान की खिदमत करोगी? नहीं, यहाँ पे खिदमत करूँगी। ठीक है, जी। वेल डन स्वीट। मेरे पास एक बच्ची खड़ी है। बेटा आपका नाम? मेरा नाम मुस्कान है। मुस्कान बेटा, आप ये बताएं कि आप क्या बनना चाह रही है? मैं डॉक्टर बनना चाहती हूँ। अच्छा, डॉक्टर बनना चाह रही है। जी। आपके ख्याल में ये अक्सरियत मैंने देखी है कि वो डॉक्टर क्यों बनना चाह रही है, ये पुलिस में क्यों नहीं जाती है, ये आर्मी में क्यों नहीं जाती है? देखिए पुलिस में भी आजकल ज़रूरत है। ये जो क्राइम है, जो जुर्म है, ये ख़वातीन भी करती है, तो उनको रोकने के लिए ख़वातीन अगर पुलिस में हो तो अच्छी बात नहीं है? बहुत अच्छी बात है। इसी तरह मुल्क के दिफा के लिए ख़वातीन की ज़रूरत है, ठीक है ना? तो उसमें आर्मी में नहीं जाना चाहिए? जाना चाहिए, आर्मी में भी जाना चाहिए, पुलिस में भी जाना चाहिए। और इसी तरह वकील जो है, वकालत का जो शोबा है जुडिशरी का, उसमें अगर कोई खातून वकील हो, वो अगर अदालत में हो, तो हमारी ख़वातीन की मसाइल होती है ना बेचारियों की ना, तो वो अगर मर्द के बजाय अगर ख़वातीन के पास जाए तो वो बिल्कुल कॉन्फिडेंस के साथ सही तरीके से अपना जो मसला है बयान कर सकती है। तो वो कला में जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए? जाना चाहिए। अच्छा, तो अब एक और बच्ची मेरे साथ खड़ी है। ये नाम बताया बेटा आप? शबाना। शबाना बेटा, आप कहाँ जाना चाह रही है? वकालत। वकालत। अच्छा बशे, देखो इसने मेरी बात फ़ौरन मान ली कि मैं वकालत में। अच्छा, ख़वातीन को वकालत, डॉक्टरी, पुलिस, आर्मी के साथ साथ स्पोर्ट्स में नहीं जाना चाहिए? जाना चाहिए। कौन सा गेम आपको अच्छा लगता है? बैडमिंटन। बैडमिंटन। तो बैडमिंटन आप सिर्फ देखती है या प्रैक्टिकल भी करती है? नहीं, करती हूँ मैं। अच्छा, आप करती हैं? जी। तो कहाँ पे आपका, या स्कूल में या घर में है? घर में भी, स्कूल में भी। अच्छा, और मतलब क्रिकेट वगैरह? क्रिकेट भी खेलती हूँ। अच्छा, क्रिकेट भी खेलती है। तो वो कहाँ पे, घर में खेलती है यहाँ पे? घर में। नहीं, मैं आपसे अगर एक बात पूछूं, हमारे पास बहुत टैलेंटेड ख़वातीन हैं, वो क्रिकेट प्लेयर्स हैं, ठीक है, जिस तरह पाकिस्तान का क्रिकेट टीम है, ठीक है, उसमें गुलिस्तान से नहीं जाना चाहिए कुछ ख़वातीन को? जाना चाहिए। हाँ, तो क्यों नहीं जा रही है? आप क्यों नहीं जा रही है? सख्ती है। सख्ती है? सख्ती कौन कर रहे हैं? वालिदैन। वालिदैन। तो वालिदैन को आप ये नहीं बता रही है कि बाबा, अम्मी, हमने जो है, चलो आप हमें रोक देंगी, 10 साल के बाद, 20 साल के बाद, 50 साल के बाद यही गुलिस्तान की सारी ख़वातीन जो है ना क्रिकेट भी खेल रही होगी, फुटबॉल भी खेल रही होगी, लेकिन उस वक्त दुनिया हमसे 100 साल आगे जा चुकी होगी। तो अभी आप हमें क्यों इजाज़त नहीं दे रही कि हम गुलिस्तान का भी नाम रोशन करें, बलूचिस्तान का भी नाम रोशन करें, पाकिस्तान का भी नाम रोशन करें? आज मैं जाकर बता दूंगी घर वालिदैन को। ठीक है, जी। और बोलो कि मुझ में टैलेंट है, मैं टेबल टेनिस खेल सकती हूँ, मैं क्रिकेट खेल सकती हूँ, मुझे इजाज़त दीजिए। जी, बोलूँगी। और फिर जब वो आपको इजाज़त दे तो आप उनका भी, अपने कौम का भी, अपने गुलिस्तान का इज़्ज़त का ख्याल रखते हुए बहुत पर्दे और बहुत अच्छे अंदाज से आप ये काम कर लीजिएगा। ठीक है बेटा? ठीक है। थैंक यू वेरी मच। मैं इनसे पूछना चाह रहा हूँ कि ये क्या बनना चाह रही है? मैं माइनिंग इंजीनियर बनना चाहती हूँ। क्यों बेटा? क्योंकि मुझे पसंद है। आपको पसंद तो है, मैं ये कह रहा हूँ कि आप माइनिंग इंजीनियर के लिए तो आपको माइंस में जाना पड़ेगा, पहाड़ी इलाकों में जाना पड़ेगा। आप माइंस में क्यों जाना चाहती है? क्योंकि बलूचिस्तान मुख्तलिफ ज़खायर से भरे हुए है, मैं वो निकाल दूँ। अच्छा बशे, देखो ये है जज्बा। इस लड़की को पता है कि बलूचिस्तान के तमाम जो पहाड़ है, जो समंदर है, जो डेजर्ट है, रेगिस्तान है, वो मुख्तलिफ ज़खायर से भरे हुए हैं। तो इससे पहले कि दूसरे निकाल के उससे लूट ले, हमें ख़ुद उससे निकालना चाहिए। और बलूचिस्तान के फ़ायदे के लिए, बलूचिस्तान की एजुकेशन के लिए, और ख़ास कर जो बलूचिस्तान में जो ख़वातीन हैं, जो लड़कियां हैं, उनको समझाने के लिए, उनके तालीम के लिए, उनकी ज़िंदगी बदलने के लिए हम इसको लगा दें। अब एक और बच्ची है, क्या नाम है बेटा आपका? खालदा। खालदा बेटा, क्या बनना चाहेंगे आप? मैं डॉक्टर बनना चाहती हूँ। अच्छा, आप भी डॉक्टर बन रही हो। अब मेडिकल में, डॉक्टर में भी जो है मुख्तलिफ शोबे हैं, किस शोबे का आप बनना चाहेगी डॉक्टर?
देखो, एक दांत का डॉक्टर है, एक आंख का डॉक्टर है, एक गले का डॉक्टर है, आप क्या क्या बनना चाहेंगी? मैं आंखों का, शाबाश। अच्छा, मैं आपको एक मशवरा दूं, आप बेटा डॉक्टर ज़रूर बनना, लेकिन हमारी जो बलूचिस्तान की जो कशीदाकारी है, जो हमारी ख़वातीन जो कशीदाकारी करती है, जो मुख्तलिफ़ डिज़ाइन के कपड़े बनाती है, आप उस पर भी ध्यान देना, ठीक है? उन चीज़ों को आप इंटरनेशनल मार्केट तक पहुंचा सकती है, तो उन चीज़ों को तरक्की देने के लिए आपको मार्केटिंग में भी कुछ हिस्सा डालना चाहिए, ठीक है बेटा? ओके। थैंक यू। तो इस वक्त आसमा साहिबा जो है वो मेरे साथ खड़ी है। आसमा से मैं पूछना चाह रहा हूँ, क्या बनना चाहती है बेटा आप? डॉक्टर, अच्छा, डॉक्टर क्यों, और कौन सी डॉक्टर? हार्ट स्पेशलिस्ट बनना चाहती हूँ। अच्छा, हार्ट स्पेशलिस्ट बनना चाहती है। क्यों? आप यहाँ पे इलाके में जो हमारी देख रही है, ठीक है, हमारी ख़वातीन को खाने पीने का सेंस नहीं है, फिर परेशान रहती है, जो हालात की वजह से हमारी माएँ, तो उनको हार्ट का आर्जा हो जाता है, तो इसलिए आप हार्ट स्पेशलिस्ट बनना चाहते हैं? मैं अपने इलाके के लिए हार्ट स्पेशलिस्ट बनना चाहती हूँ। यार ऐसा नहीं कि मुझे पता चले कि आसमा साहिबा तो आजकल इस्लामाबाद में बैठ रही है और उसकी जो फीस है वो कोई 40,000 रुपए है। नहीं, ऐसा नहीं होगा। ठीक है ना? ऐसा ना हो, देखो ये आप कैमरे के सामने वादा कर रही है, फिर मुझे पता चले कि आपका बंगला इस्लामाबाद में और सर्जन आसमा साहिबा जो है उनका जो फीस है वो एक दफ़ा देखने का 50,000 रुपए है। नहीं, ऐसा नहीं होगा। इसी हार्ट स्पेशलिस्ट बनूंगी अपने गांव के लिए, अपने गांव में होंगी इंशाल्लाह। अच्छा, माशाल्लाह। अब मैं नादिया से भी पूछना चाह रहा हूँ, ऐसा नहीं कि वो भी हार्ट स्पेशलिस्ट बन जाए और आपके मुकाबले में आ जाए, इधर 3 मरीज हो, आप दोनों की लड़ाई शुरू ना हो कि भाई ये आपके पास क्यों आ रहे हैं और ये आपके पास क्यों आ रहे हैं। नादिया बेटा, आप क्या बनना चाह रही है? मैं डिज़ाइनर बनना चाहती हूँ। डिज़ाइनर, माशाल्लाह माशाल्लाह। देखो, डिज़ाइनिंग का मुख्तलिफ चीज़ें हैं, ठीक है, एक इंटीरियर डिज़ाइनिंग है ना, एक ये है कि आप ड्रेस डिज़ाइनर मेरा ख्याल में बनना चाहेंगी। जी, ड्रेस डिज़ाइनर बनना चाहती हूँ मैं। तो ड्रेस डिज़ाइनर तो बहुत सारी है, तो आप क्या करना चाह रही हो? मैं चाहती हूँ मैं ऐसा ड्रेस बनाऊँ ताकि इंटरनेशनल मार्केट तक पहुँचे। अच्छा, जी। क्या क्या इंटरनेशनल मार्केट तक आप पहुंचाना चाह रही हैं? अपने डिज़ाइन के हुए ड्रेस। अपने डिज़ाइन किए भी। और एक बात मेरे बेटा याद रखना, जो हमारी ये जो कोची लिबास नहीं है, जो पश्तून लिबास है, जो बलूची लिबास है, जो कशीदाकारी वाला लिबास है, जो चादरें हैं हमारी, फिर हमारे ये जो चांदी के जेवरात होते हैं, ठीक है ना, इस पे आप ज़रूर काम करना और इसे इंटरनेशनल मार्केट तक पहुंचाना। जी, इंशाल्लाह ऐसा भी होगा। ठीक है बेटा, थैंक यू।